बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर में हमने सेक्शन 6 तक पढ़ लिया था। सेक्शन 7 में प्रोविंशियल स्मॉल कास्ट कोर्ट्स हैं और सेक्शन 8 में प्रेसिडेंसी स्मॉल कास्ट कोर्ट्स हैं। ये तफसील में उधर बयान किए गए हैं, इसीलिए सेक्शन 9 से आज हम शुरू करेंगे। तो पार्ट 1 है ये कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर का, सूट्स इन जनरल, जुरिस्डिक्शन ऑफ कोर्ट्स एंड रेस जुडिकाटा, यानी कोर्ट्स की जो जुरिस्डिक्शन का टॉपिक है और रेस जुडिकाटा क्या होता है, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। सेक्शन 9 क्या कहता है कि कोर्ट्स टू ट्राई ऑल सिविल सूट्स अनलेस पार्ट। कोर्ट्स कौन कौन से सिविल सूट्स को ट्राई कर सकता है, यानी कौन कौन से दीवानी मुकदमात की समाअत कर सकता है, अनलेस पार्ट, अगर कहीं पर उनके ऊपर बाड़ रखा गया है, कहीं पर उनके ऊपर पाबंदी रखी गई है कि आप ये मुकदमे की समाअत नहीं कर सकते, तो वो क्या है। द कोर्ट्स शेल सब्जेक्ट टू द प्रोविजंस हेयर इन कंटेन हैव जुरिस्डिक्शन टू ट्राई ऑल सूट्स ऑफ सिविल नेचर। कोर्ट्स को जो है सिविल नेचर के तमाम दावाजात के समाअत का इख्तियार हासिल है, एक्सेप्टिंग सूट्स ऑफ विच देयर कॉग्निजेंस इज़ ईदर एक्सप्रेसली और इम्प्लाइडली बार्ड, कि सिर्फ उस हद तक उनको इख्तियार समाअत नहीं है कि अगर उनकी कॉग्निजेंस को एक्सप्रेसली या इम्प्लाइडली बार्ड किया गया है, किस वजह से, और फॉर विच ए जनरल और स्पेशलाइज इन फोर्स, यानी ऐसे मुकदमात जिनकी समाअत के लिए अगर कोई वाज़ेह कानून इलाहिदा बनाया गया है तो उन मुकदमात की हद तक कोर्ट को इख्तियार समाअत नहीं होगा। और फिर सेक्शन 10 की तरफ आते हैं, स्टे ऑफ सूट। नो स्टे ऑफ सूट क्या होता है। नो कोर्ट शेल प्रोसीड विद द ट्रायल ऑफ एनी सूट इन विच द मैटर इन इशू इज़ also directly and substantially in issue in a previously instituted suit between the same parties or between parties under whom they are any of them claim litigating under the same title where such suit is pending in same or any other court in Pakistan having jurisdiction to grant the relief claimed। यानी स्टे ऑफ सूट ये बात करता है कि अगर कोई मुकदमा दो पार्टीज़ के दरमियान हुआ है तो उनमें से अगर कोई एक पार्टी मुकदमे के बाद, यानी मुकदमे के दौरान, मुकदमा चल रहा है, इसी दौरान उसी बिना दावा को, काज ऑफ एक्शन को लेकर किसी और कोर्ट में जाता है, ऑलरेडी उस पर एग्जिस्टिंग एक दावा है, तो कोई दूसरा कोर्ट उस पर इख्तियार समाअत उसको नहीं होगा। ये स्टे ऑफ सूट है क्योंकि उनके दरमियान ऑलरेडी एक मुकदमा चल रहा है, तो उसी को चलने दिया जाएगा। सेक्शन 11 रेस जुडिकाटा के बारे में बात करता है। रेस जुडिकाटा क्या है, इस कोड के मुताबिक ये पढ़ते हैं। रेस जुडिकाटा नो कोर्ट शेल ट्राई सूट और इशू इन विच द मैटर डायरेक्टली एंड सब्सटेंशियली इन इशू हैज़ बीन डायरेक्टली and substantially in issue in a former suit between the same parties or between parties under whom they are any of them claim litigating under same title in a court competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised and has been heard and finally decided by such court। रेस जुडिकाटा कोर्ट के ऊपर बार है, कोर्ट को पाबंद करता है कि अगर दो पार्टीज़ के दरमियान कोई मुकदमा आया, दीवानी कोई दावा आया, तो उस दावे में अगर किसी कोर्ट ने, कंपिटेंट कोर्ट ने, जिसके पास जुरिस्डिक्शन थी, जिसको इख्तियार समाअत हासिल था, ऐसे किसी अदालत ने अगर फैसला सुना दिया है, तो अब उसी बिना दावा पर इसी तरह की वही सेम पार्टीज़ जिन्होंने उसको पहले एक्सरसाइज किया उस दावे को, वो दोबारा दावा लेकर उसी कोर्ट, किसी कोर्ट में नहीं जा सकते। रेस जुडिकाटा इसको कहते हैं। मिसाल के तौर पर बंदा ए और बी के दरमियान एक मकान के मामले में तनाज़ा था, अब उस पर कोर्ट ने फाइंडिंग्स दी और फैसला हो चुका है, तो अब वो उसी तनाज़े को लेकर, चूँकि ऑलरेडी फैसला हो चुका है, किसी और कोर्ट में नहीं जा सकते, तो ये उनके ऊपर बाइंडिंग है कि वो कोर्ट के ऊपर ये बाड़ है कि वो उस मामले को दोबारा एक्सरसाइज नहीं करेगा। अब सेक्शन 12 बार टू फर्दर सूट के बारे में बयान करता है कि बार टू फर्दर सूट क्या है। अब सेक्शन 12 बार टू फर्दर सूट के बारे में बयान करता है कि बार टू फर्दर सूट क्या है। मिसाल के तौर पर ये पढ़ते हैं, वेयर प्लेंटिफ इज प्रिक्लूडेड बाय रूल्स फ्रॉम इंस्टीट्यूटिंग ए फर्दर सूट इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी पर्टिकुलर काज ऑफ एक्शन he shall not be entitled to institute a suit in respect of such cause of action in any court to which this court applies। ये कहता है कि अगर कोई शख्स, ये कोड के रूल्स के मुताबिक उसको रोका जाता है कि वो दूसरा कोई दावा नहीं कर सकेगा, तो इसका मतलब ये है कि उसको दूसरे किसी बिना दावा की मद में दावा करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मिसाल के तौर पर वेर ए पर्सन चैलेंजेस द वैलिडिटी ऑफ जजमेंट, अगर कोई बंदा किसी
मुकदमे में, किसी दावे में वो ये समझता है कि कोई भी फैसला हुआ है वो वैलिड नहीं है, या कोई डिक्री और ऑर्डर को वो नहीं मानता है, किस बुनियाद पर कि ये फ्रॉड, मिस रिप्रेजेंटेशन या जुरिस्डिक्शन की वजह से बाढ़ था, तो इस वजह से हासिल की गई है, वो अब इस बुनियाद पर ये चाहे कि वो दूसरा मुकदमा लेकर आए, तो ऐसा नहीं होगा। बल्कि कोर्ट कहता है कि ही शैल सीक हिस रेमेडी बाय मेकिंग एन एप्लीकेशन टू द कोर्ट। वो उसी दावे में ही अदालत को एक दरख्वास्त गुजारेगा, विच पास द फाइनल जजमेंट, जिस अदालत ने आखिरी जजमेंट हतमी फ़ैसला सुनाया है उसके बारे में एक दरख्वास्त लिखकर उसमें उस तस्रीह और इस्लाह की दरख्वास्त करेगा। डिक्री और ऑर्डर नॉट बाय ए सेपरेट सूट, यानी कोई जजमेंट जिस कोर्ट ने गुजारी है या डिक्री की है या ऑर्डर की है उसी को दरख्वास्त देगा, और कोई दूसरा सूट लेकर नहीं आएगा अपने लिए अलहदा रेमेडी हासिल करने के लिए। तो सेक्शन 12 बार टू फर्दर सूट के बारे में बात करता है। सेक्शन 13 फॉरेन जजमेंट के बारे में बात करता है कि फ़ॉरेन जजमेंट क्या होगी। तो फ़ॉरेन जजमेंट की सेक्शन 13 के बारे में इधर देखते हैं। व्हेन फॉरेन जजमेंट नॉट कंक्लूसिव, कि फ़ॉरेन अगर कोई जजमेंट हुई है तो वो कंक्लूसिव कब नहीं होगी। ए फॉरेन जजमेंट शेल बी कंक्लूसिव एज टू एनी मैटर देयर बाई डायरेक्टली एडजुडिकेटेड अपॉन between the same parties or between parties under whom they or any of them claiming litigating under the same title except, यानी कोई फॉरेन जजमेंट अगर हुई हो और दोनों पार्टीज़ जो एक किसी टाइटल के लिए लिटिगेट कर रहे हैं आपस में और उनका मुकदमा है, तो वो फॉरेन जजमेंट क्या होगी, कंक्लूसिव होगी अगर उनके दरमियान हतमी फ़ैसला हुआ हो। इल्ला ये कि सिर्फ इस हद में वो फॉरेन जजमेंट कंक्लूसिव नहीं होगी। नीचे एक्सेप्शंस बताई गई हैं। वेयर इट हैज़ नॉट बीन प्रोनाउंस्ड बाय ए कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन, अगर किसी कोर्ट ने, ऐसी अदालत ने उसका फ़ैसला, हतमी फ़ैसला सुनाया है कि जिसके पास कंप्लीट जुरिस्डिक्शन नहीं थी। वेयर इट हैज़ नॉट बीन गिवन ऑन द मेरिट्स ऑफ द केस, अगर फ़ैसला मेरिट्स ऑफ केस पर नहीं सुनाया गया है। सी बयान करता है कि वेयर इट अपीयर्स ऑन द फेस ऑफ द प्रोसीडिंग टू बी फाउंड ऑन एन इनकरेक्ट व्यू ऑफ इंटरनेशनल लॉ और ए रिफ्यूज़ल टू रिकॉग्नाइज द लॉ ऑफ पाकिस्तान इन केस इन विच सच लॉ इज़ एप्लीकेबल, या कहीं पर ऐसा लगता है कि किसी प्रोसीडिंग में इंटरनेशनल लॉ का गलत इस्तेमाल हुआ है या उसके इस्तेमाल से इनकार किया गया है, और ऐसे किसी केस में जहाँ पर पाकिस्तानी लॉ एप्लीकेबल हो सकता है और उसको नहीं किया गया है, इस केस में भी फॉरेन जजमेंट कंक्लूसिव नहीं होगी। और डी, सब क्लॉज डी बयान करता है कि वेयर द प्रोसीडिंग्स इन विच द जजमेंट वाज ऑब्टेन्ड आर अपोज टू नेचुरल जस्टिस, या ऐसी प्रोसीडिंग्स जहाँ पर जो हतमी फ़ैसला हासिल किया गया है वो नेचुरल जस्टिस, कानून फितरत के बिल्कुल बरखिलाफ़ हो। और ये प्रोविजो ई बयान करता है कि वेयर इट हैज़ बीन ऑब्टेन्ड बाय फ्रॉड, अगर कहीं पर फ्रॉड के ज़रिए हासिल किया गया हो। और एफ बयान करता है कि वेयर इट सस्टेन्स ए क्लेम फाउंडेड ऑन ब्रीच ऑफ एनी लॉ इन फोर्स इन पाकिस्तान, या अगर कोई मुकदमे का फ़ैसला इस बुनियाद पर हासिल किया गया हो जहाँ ये शायबा मिलता हो कि कोई ऐसा लॉ भी रखा गया हो कि ऐसी भी शय पाई जाती हो जो पाकिस्तान में पाकिस्तान के फाउंडेड ऑन ब्रीच ऑफ एनी लॉ इन फोर्स इन पाकिस्तान, जो पाकिस्तान में जो लॉज हैं उनके ब्रीच का बायस बन रहा हो, कोई ऐसा पहलू उस केस में मौजूद हो, तो वो फॉरेन जजमेंट कंक्लूसिव नहीं होगी। नंबर 14 बयान करता है फॉरेन जजमेंट्स के बारे में कि प्रिजम्पशन एज टू द फॉरेन जजमेंट, कि फ़ॉरेन जजमेंट अगर हुई तो उसके बारे में क्या प्रिजम्पशन होगी, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, तो इसको आगे। प्लेस ऑफ सुइंग, के किसी भी सूट को उसके आगाज़ करने का मकाम क्या होगा, कौन सी जगह होगी। तो सेक्शन 15 से शुरू होता है कि कोई भी सिविल मुकदमा कहाँ से शुरू होगा। सेक्शन 15 इसके बारे में बयान करता है। कोर्ट्स इन विच सूट्स टू बी इंस्टीट्यूटेड, कि कौन सी अदालतें होंगी जहाँ से सूट इंस्टीट्यूट होगा और सूट वहाँ पर दायर किया जाएगा। एवरी सूट शेल बी इंस्टीट्यूटेड इन द कोर्ट ऑफ द लोवेस्ट ग्रेड कॉम्पिटेंट टू ट्राई इट, यानी कोई भी सिविल मुकदमा है तो लोवेस्ट ग्रेड का जो कोर्ट होगा जिसके पास उसका इख्तियार समाअत हो उसमें दायर किया जाएगा। इसकी क्या वजह है कि हायर कोर्ट्स के पास ऑलरेडी बर्डन ज़्यादा होता है, वो मसरूफ़ होते हैं, इसलिए लोवेस्ट कॉम्पिटेंट ट्रायल कोर्ट्स में सबसे जिसके पास कॉम्पिटेंसी हो, जिसके पास जुरिस्डिक्शन हो, उस कोर्ट में
آپ کا دعویٰ دائر کیا جائے گا۔ سیکشن 16 بیان کرتا ہے سوٹس ٹو بی انسٹیٹیوٹیڈ ویئر سبجیکٹ میٹر سچویٹ، یعنی جہاں پر بناء دعویٰ حاصل ہے، جہاں پر وہ جو مقدمہ ہے دونوں فریقوں کے درمیان، جو دعوے کی نوعیت جس جگہ پیدا ہو رہی ہے اسی جگہ دعویٰ دائر ہونا چاہیے، سبجیکٹ ٹو دا پیکیونری اور ادر لمیٹیشنز پرسکرائب بائی اینی لا، یعنی جو پیکیونری جورسڈکشن ہے یا اس کے اوپر جو اختیار سماعت کے لیے جو چیزیں ٹیریٹوریل جورسڈکشن ہے، ان تمام لمیٹیشنز کو سامنے رکھتے ہوئے جو مقدمات ہیں وہ کہاں پر ہونے چاہیے۔ پروویزو بتاتا ہے اے فار دا ریکوری آف امویبل پراپرٹی ود اور وداؤٹ رینٹ آف پروفٹس، یہ مقدمات جو کسی مویبل پراپرٹی کے حصول کے لیے، یہ اس کو پروفٹ کے ساتھ یا بغیر پروفٹ کے ساتھ یا رینٹ کے ساتھ، فار دا پارٹیشن آف امویبل پراپرٹی، کسی بھی مویبل پراپرٹی کی پارٹیشن کے لیے، فار دا فورکلوزر سیل اور ریڈیمپشن ان کیسز آف اے مورگیج، کسی مورگیج کی صورت میں اس کے فورکلوزر کے لیے، اس کے سیل کے لیے، ریڈیمپشن کے لیے، اور آف چارج اپون امویبل پراپرٹی، کسی مویبل پراپرٹی کے اوپر چارج کے لیے، فار دا ڈیٹرمنیشن آف اینی ادر رائٹ، کسی اور حق کے وضاحت کے لیے، ٹو اور انٹرسٹ ان امویبل پراپرٹی، یا کسی امویبل پراپرٹی میں اپنا حصہ، اپنا انٹرسٹ ڈکلیئر کروانے کے لیے۔ ای بیان کرتا ہے فار کمپنسیشن آف رانگ ٹو مویبل پراپرٹی، کسی مویبل پراپرٹی کو کوئی نقصان پہنچانے کی وجہ سے اس کی کمپنسیشن کے لیے، فار دا ریکوری آف موویبل پراپرٹی ایکچولی انڈر ڈسٹرینٹ اور اٹیچمنٹ، کسی موویبل پراپرٹی کے حصول کے لیے جو کہیں پر اٹیچمنٹ میں ہے، ان سب چیزوں کے لیے سوٹ کہاں ہوگا، شیل بی انسٹیٹیوٹیڈ ان دا کورٹ ود ان دا لوکل لمٹس آف ہوز جورسڈکشن دا پراپرٹی از سچویٹ، اور ان دا کیس آف سوٹس ریفرڈ ٹو ان کلاس سی ایٹ دا پلیس ویئر دا کاز آف ایکشن ہیز ہوللی اور پارٹلی ارائزز۔ تو یہ بیان کرتا ہے کہ ان تمام چیزوں کے لیے جو کوئی مقدمہ ہوگا وہ لویسٹ گریڈ کا جو سول کورٹ ہوگا اس میں دائر کیا جائے گا، تاکہ لویسٹ گریڈ کے کورٹ میں جو ہے مقدمہ دائر ہو اور ہائر کورٹس پر اس کا برڈن زیادہ نہ پڑے۔ سیکشن 17 بیان کرتا ہے، سیکشن 17 یہ کہتا ہے کہ سوٹس فار امویبل پراپرٹی سچویٹ ود ان جورسڈکشن آف ڈفرینٹ کورٹس، اگر کوئی ایسی پراپرٹی ہے جس کی جورسڈکشن اختیار سماعت ایک سے زیادہ کورٹس کو حاصل ہے، تو اس میں مقدمہ کہاں ہوگا، ویئر اے سوٹ از ٹو obtain relief respecting or compensation for wrong to immovable property situate within the jurisdiction of different courts. The suit may be instituted in any court within the local limits of whose jurisdiction any portion of the property is situate. اگر ایک سے زائد عدالت کو اختیار سماعت حاصل ہے، جورسڈکشن حاصل ہے، تو پھر اس عدالت کو پریفر کیا جائے گا جس عدالت کے نزدیک اور جس عدالت کے احاطے میں وہ پراپرٹی سچویٹ کرتی ہے، تو مقدمہ یا دعویٰ پراپرٹی اس قریب ترین عدالت کو میں دائر کیا جائے گا۔ سیکشن 18 بیان کرتا ہے کہ پلیسز آف انسٹیٹیوشن آف اے سوٹ ویئر لوکل لمٹس آف جورسڈکشن آف کورٹس آر انسرٹن، کہ اگر کسی جگہ پر کسی پراپرٹی کی بابت کوئی دعویٰ ہے تو اس میں جو دو عدالتوں کے درمیان اختیار سماعت کا معاملہ اگر غیر یقینی ہے، تو ایسے معاملے میں کیا ہوگا، ویئر اٹ از alleged to be uncertain within the local limits of the jurisdiction of which of two or more courts any immovable property is situate، اگر کہیں پر یہ بات آ جائے کہ دو عدالتوں کے درمیان کسی پراپرٹی میں سے کس کو اختیار سماعت حاصل ہے اور یہ چیز غیر یقینی ہو، تو ایسی صورت میں any one of those courts میں if satisfied that there is ground for the alleged uncertainty، تو اس میں اگر دونوں عدالتوں میں سے کوئی بھی کورٹ اگر یہ دیکھے کہ واقعی بھی کسی طور پر بھی غیر یقینی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، تو وہ کیا کرے گی، ریکارڈ اسٹیٹمنٹ، ایک اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرے گی ٹو ڈیٹ افیکٹ، اس حد تک کہ اس کورٹ کے پاس اختیار سماعت حاصل ہے، اینڈ دیئر اپون پروسیڈ ٹو انٹرٹین اینڈ ڈسپوز آف اینی سوٹ، پھر ریکارڈ
اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانے کے بعد ان کو یقین دلانے کے بعد پھر اس مقدمے کو اس دعوے کو پروسیڈ کرے گی اور پھر ڈسپوز آف کرے گی. اینی سوٹ ریلیٹنگ ٹو دیٹ پراپرٹی اس پراپرٹی سے متعلق جو بھی دعویٰ ہوگا اس کو پھر انٹرٹین کرے گی. اینڈ اٹس ڈگری in the suit shall have the same effect as if the property were situated within the local limits of its jurisdiction. اور پھر اس کی جو ڈگری ہوگی اس کا جو فیصلہ ہوگا اس کا وہی ایفیکٹ ہوگا کہ جیسے یہ پراپرٹی بالکل اسی کورٹ کے اختیار سماعت میں تھی اسی طرح اس کا فیصلہ اس کے اوپر اثر انداز ہوگا. سیکشن 19 بیان کرتا ہے سوٹس فار دا کمپنسیشن آف رانگس ٹو پرسن آر موویبلس. ویئر اے suit is for compensation for wrong done to a person or to movable property if the wrong was done within the local limits of the jurisdiction of one court and the defendant resides or carries business or personally works for gain within the local limits of jurisdiction of another court. The suit may be instituted at the option of the plaintiff in either of the said courts. کہ اگر کسی بندے کے ساتھ یا اس کی کسی موویبل پراپرٹی کے ساتھ اس کو کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو اگر نقصان کرنے والا کسی اور کورٹ کی جورسڈکشن میں رہتا ہے اور جس کو نقصان ہوا وہ کسی اور کورٹ کی جورسڈکشن میں رہتا ہے تو اس بندے کو اختیار ہے کہ وہ جس بھی کورٹ میں جا کر اپنے رانگ کے لیے ڈیمیجز کلیم کر سکتا ہے. چاہے تو جس جگہ پر وہ اس کو نقصان ہوا اس کورٹ میں دعویٰ کرے یا جس کورٹ کے دائرے میں وہ شخص رہتا ہے جس نے نقصان دیا ہے یا وہاں بزنس کرتا ہے یا پرسنل ورکس فار گین یا اپنے مفاد کے لیے جو بھی کام کرتا ہے وہ اس کے نزدیک جو کورٹ پڑتا ہے ادھر بھی جا کے اپنا دعویٰ اور اپنے گین کے لیے وہ سوٹ دائر کر سکتا ہے. سیکشن 20 بیان کرتا ہے کہ other suits to be instituted where defendants reside or cause of action arises. کہ مقدمات کہاں ان کو دائر کیا جائے گا کہ where defendant resides or the cause of action arises جہاں مدعی رہتا ہو اس کی ریزیڈنس ہو یا جہاں پر cause of action arise ہوا ہو subject to the limitations aforesaid جو لمیٹیشنز بیان کی گئی ہیں ایوری سوٹ جو اوپر لمیٹیشنز بیان کی گئی ہیں ان کے مطابق ایوری سوٹ شیل بی انسٹیٹیوٹیڈ ان کورٹ ود ان دا لوکل لمٹس آف ہوز جورسڈکشن. ہر مقدمہ وہاں دائر کیا جائے گا کہ جس کی لوکل جورسڈکشن میں یہ لوگ آتے ہوں. سبجیکٹ سب کلاس اے ہے دا ڈیفینڈنٹ اور ایچ آف دا ڈیفینڈنٹس ویئر دیر آر مور دین ون ایٹ دا ٹائم آف دا کمنسمنٹ آف دا سوٹ ایکچولی اینڈ والنٹریلی ریزائڈس اور کیریز آن بزنس اور پرسنلی ورکس فار گین. کہ اس عدالت کو اختیار سماعت حاصل ہے کہ جہاں وہ جس کی جورسڈکشن میں وہ ڈیفینڈنٹ مدعی رہتا ہو اگر ایک سے زیادہ ہوں تو ان میں سے کوئی ایک بھی رہتا ہو اس سوٹ کے آغاز کے وقت اور والنٹریلی یا اس کی رہائش وہاں ہو یا وہاں پر وہ کام کر رہا ہو اور اپنے مفاد کے لیے پرسنلی کوئی کام اور بزنس وغیرہ کر رہا ہو. سب کلاس بھی بتاتا ہے اینی آف دا ڈیفینڈنٹس ویئر دیئر آر مور دین ون ایٹ دا ٹائم آف دا کمنسمنٹ آف دا سوٹ actually and voluntarily resides or carries on business or personally works for gain provided that in such case either the leave of the court is given or the defendants who do not reside or carry on business or personally work for gain as aforesaid acquiesce in institution or the cause of action wholly or in part arises. کہتا ہے کہ کسی ایسے علاقے میں بھی جہاں پر ایک سے زائد ڈیفینڈنٹس ہو تو ایک بھی اگر رہ رہا ہو کام کر رہا ہو اور اس جگہ پر اس نے اپنی رہائش رکھی ہو اگر اس جگہ پر وہ نہیں رہ رہے ہوں تو کورٹ کی اجازت کے ساتھ پھر ان کے اوپر دعویٰ بھی دائر کیا جا سکتا ہے. اور نمبر سی بیان کرتا ہے کہ دا کاز آف ایکشن ہول یا ان پارٹ ارائزز ہر اس کورٹ کے جو اختیار سماعت ہے اس میں دعویٰ دائر کیا جا سکتا ہے جہاں پر بنائے دعویٰ حاصل ہوا ہے کسی بھی پارٹی کو. مثال کے طور پر اگر سول کورٹ اے ہے اس سول کورٹ اے کے جو اختیار سماعت میں اگر کوئی ٹرانزیکشن پارٹی اے اور بی کے درمیان ہوئی ہے اور وہ دونوں کہیں باہر کے ہیں
لیکن چونکہ وہ ٹرانزیکشن ادھر ہوئی ہے تو اس کورٹ کو بھی اختیار سماعت حاصل ہے۔ سیکشن 21 سیکشن 21 بیان کرتا ہے کہ آبجیکشن ٹو جورسڈکشن کب ہوگا، کسی کورٹ کے جورسڈکشن کے اوپر آبجیکشن کب ہوگا۔ نو آبجیکشن ایز ٹو دا پلیس آف سوئنگ شل بی الاؤڈ، کسی بھی مقدمے میں، کسی بھی دعوے میں آبجیکشن کو پلیس آف سوئنگ کے تناظر میں، یعنی کہ یہ دعویٰ ادھر دائر ہو سکتا ہے یا نہیں دائر ہو سکتا ہے، اس کے اوپر سوال نہیں ہوگا، آبجیکشن نہیں اٹھایا جائے گا۔ کون نہیں اٹھا سکے گا؟ بائی اینی اپیلیٹ اور ریویژنل کورٹ، کوئی بھی اپیلیٹ یا ریویژنل کورٹ اس کی جو پلیس آف سوئنگ پر سوال نہیں اٹھا سکے گا unless such objection was taken in the court of first instance، حتیٰ یہ کہ صرف اس معاملے میں کہ اگر یہ آبجیکشن کورٹ آف فرسٹ انسٹانس، جو کورٹ اس ٹرائل کو چلا رہا تھا، اس مقدمے کو چلا رہا تھا، اس سوٹ کو، ایٹ دا ارلیسٹ پاسبل اپرچونیٹی، کہ جہاں سب سے پہلے اس کو موقع حاصل تھا، کہ سب سے لوور کورٹ میں جہاں پر مقدمہ چلا، اس میں، اس دعوے میں، اس مقدمے میں وہ اپنا سب سے پہلے یہ والا آبجیکشن اٹھا سکتا تھا۔ ان آل کیسز ویئر ایشوز آر سیٹل، اور ہر وہ مقدمات میں جہاں ایشوز سیٹل ہو چکے ہیں اور مقدمہ یہاں تک پہنچ چکا ہے، تو وہ اس موقع پر کورٹ کی جورسڈکشن کے اوپر سوال نہیں اٹھا سکیں گے۔ اینڈ unless there has been a consequent failure of justice، صرف اس صورت میں کہ اگر ایک مستقل طور پر جسٹس کی پروویژن میں، جسٹس پرووائڈ کرنے میں کوئی بہت زیادہ بے ضابطگیاں ہوئی ہوں اور مستقل ناکامی ہوئی ہو، اس